अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। महंगाई अपोजिशन का प्रोपेगेंडा या हकीकत, अवाम को कौन गुमराह कर रहा है? इत्तेहादी हुकूमत से क्यों नाराज़ हैं? जीबी इलेक्शन में किसका बयानिया चलेगा? पीडीएम इत्तेहाद दरारें पड़ चुकी हैं। वज़ीर-ए-आज़म का अशिया खुर्दनोश के हवाले से बर वक्त दस्तयाबी यकीनी बनाने का हुक्म। हुकूमत का गंदम की इमदादी कीमत 1650 रुपये मुकर्रर करने का ऐलान, और साथ ही साथ वफाकी काबीना का कोरोना के पेश नज़र मज़ीद हुकूमती जलसे ना करने पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। और मरीम नवाज़ कहती हैं कि ऐसी हुकूमत से मौत अच्छी जिसके बदले में ज़िल्लत मिले। पाकिस्तान में कुछ साजिशी अनासर अलहदगी की तहरीक चला रहे हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम सियासी मुहिम में हमारे साथ हैं। बिलावल भुट्टो का दावा। इस वक्त मुल्क में दो बयानिए चल रहे हैं। अगर पीडीएम इत्तेहाद की बात करें तो पीडीएम इत्तेहाद बार बार ये दावा कर रहा है, और अपोजिशन की बड़ी तीनों सियासी जमातें ये कह रही हैं कि जनवरी तक ये हुकूमत नहीं रहेगी। लेकिन हक़ाइक़ ये हैं कि ये तीनों बड़ी सियासी जमातें एक पेज पे नज़र नहीं आ रही हुकूमत के ख़िलाफ़। दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त इलेक्शन मुहिम ज़ोरों पर है, और कहा यह जा रहा है कि इस इलेक्शन का जो रिज़ल्ट आएगा वो इत्तेहाद पे, पीडीएम इत्तेहाद पे और हुकूमत पे बड़ा असरअंदाज होगा। देखते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीबी में कामयाब हो पाएगी, या वहाँ पे पाकिस्तान पीस पार्टी हुकूमत बनाने में कामयाब होगी। इन इशूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब मखदूम मोहसिन साहब, सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर सियासतदान हैं, मेंबर हैं कोर कमेटी जीडीए के। बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। ज़फ़ीर साहब, थैंक यू। सबसे पहले आपकी हुकूमत की बात की जाए। इत्तेहादी हैं आप, इत्तेहादी नाराज़ भी हो रहे हैं। दूसरी तरफ हुकूमत ये कह रही है, इमरान खान साहब ने कहा कि अपोजिशन महंगाई के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रही है। हकीकत में देखा जाए तो महंगाई इस वक्त बहुत ज़्यादा है, आम शख्स परेशान है, आम शहरी परेशान है। ये तो हकीकत है, इसमें तो कोई प्रोपेगेंडा नहीं है। हाँ, बयानिए पे बात हो सकती है। ज़फ़ीर साहब, मैं बिल्कुल एक तो आपसे एक चीज़ क्लियर कर लूँ कि हम इत्तेहादी ज़रूर हैं, जी। लेकिन हम ना तो पीटीआई के तर्जुमान हैं हम्म। और ना ही हमारी पार्टी जो जीडीए है वो कोई पीटीआई की सब जमात है। हम्म। इत्तेहाद होते हैं, बिल्कुल। इत्तेहाद में हर किसी का अपना मौक़िफ़ होता है। ठीक है। जैसे शेख रशीद साहब भी उनके इत्तेहादी हैं, हालांकि वो तो उनके पार्टी के जलसे भी अटेंड करते हैं, लेकिन वो भी कहते हैं कि मेरा एक अपना बयानिया है, मेरा एक अपना मैनिफेस्टो है। तो मैं समझता हूँ कि महंगाई तो है, जी बिल्कुल। उसी की वजह से ही अवाम में गैर यकीनी की सूरत हाल है। और ये जो परेशानियाँ और पीडीएम जैसे इत्तेहाद 2 जी साल जी। के दौरान ही पीटीआई गवर्नमेंट को फेस करने पड़ रहे हैं, वो महंगाई की ही वजह है। मेन थिंग महंगाई और करप्शन। ठीक है, तो महंगाई के हवाले से जब आपकी बात होती है प्राइम मिनिस्टर साहब से, इत्तेहादी हैं, हम ये नहीं कह रहे कि ज़ाहिर है उनका तर्जमान नहीं है, लेकिन इत्तेहादी जब होते हैं तो इत्तेहाद में आपसे भी, चूँकि आवाम ने आपको वोट दिए हैं, तो वो आपसे भी पूछते हैं कि आप वफाक में हुकूमत के साथ इत्तेहाद में बैठे हुए हैं, आपने एक प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा, तो अब महंगाई को तो कंट्रोल करें, महंगाई को तो कम करें, ताकि आम आवाम जो है वो ज़िंदगी जी सकें। देखें, हाँ, आपने कहा एक ही प्लेटफॉर्म से हमने इलेक्शन हमने डिफरेंट प्लेटफॉर्म से लड़े थे, लेकिन हम अलाइज ज़रूर थे, अलाइन जी जी। अलाइज थे। और सेकंड थिंग मसला ये है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कोई भी नई पार्टी या कोई भी नए लोगों को स्पेस बड़े मुश्किल से मिलता है। और हमारे मुल्क में तो 2 पार्टी सिस्टम 20-30 सालों से चलता रहा था, बिल्कुल। लेकिन अवाम ने पीटीआई को एक डिफरेंट वे में देखा, और कमिटमेंट्स भी इनकी काफ़ी ओवर कमिटमेंट्स थी, मैं ठीक समझता है। हूँ, जो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान में पॉसिबल थी। इनको ओवर कमिटमेंट से नहीं करनी चाहिए थी। और अब इनफैक्ट अब तो सूरत हाल ये हो गई है कि पाकिस्तानी लोग या जो अवाम है, जी। देखिए ये क्या, हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया। जब भी इनसे बात करते हैं ये कहते हैं कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट आप चेक कर लें, फिस्कल पॉलिसीज़ आप चेक कर लें, लेकिन अवाम को या लोकल सतह पे जो ग्रॉस रूट की जो पब्लिक है उनको फ़र्क इन सब चीज़ों से नहीं पड़ता कि आपकी लीडरशिप का मौक़िफ़ क्या है, या आपकी लीडरशिप की पॉलिसी इंपोर्ट क्या है, हाँ, इकोनॉमिकल पॉलिसीज़ क्या हैं, क्या है। फिस्कल पॉलिसीज़ क्या हैं। उनको फ़र्क पड़ता है क्या आटा कितने का है, चीनी कितने की है, बेरोज़गारी कितनी है। बिल्कुल। सेकंड थिंग, हमने इनको ये भी कहा कि आपने जो वादे किए थे वो आप सही। वफा कर देखें। हमारा जो इताअत था उसमें हमने कोई भी कंडीशंस नहीं रखी। ठीक, ऐसे ही। नहीं, हमने कहा कि ऐसा ही है, मुल्क की बिल्कुल सही कह रहे लार्जर इंटरेस्ट में हमने कहा कि आप काम करें, हैं। सही। लेकिन गैर काम मशरूत हिमायत काम है आपकी। नहीं हो पा जी। रहे।
اور وہی وجہ ہے کہ پورے ملک میں مایوسی بھی ہے اور غیر یقینی کی صورتحال بھی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، مایوسی ہے، غیر یقینی کی صورتحال ہے، لیکن دوسری طرف وزیر اعظم اس چیز کو کہہ رہے ہیں کہ پروپیگنڈا کر رہی ہے اپوزیشن، لیکن اپوزیشن پروپیگنڈا بالکل نہیں کر رہی. باقی ایشوز پہ پروپیگنڈا ہو سکتا ہے، بات ہو سکتی ہے، لیکن مہنگائی کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو اس وقت خاص طور پہ گلگت بلتستان توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، وہاں الیکشنز ہو رہے ہیں. حکومت نے 100 دن میں کہا تھا کہ ہم جنوبی پنجاب بنا دیں گے صوبہ، اور وہاں پہ بھی اس وقت گلگت بلتستان والوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو بھی صوبہ بنا دیں گے، آپ کا الگ صوبہ ہوگا. پی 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 پہلے کہہ چکی ہے کہ اب گلگت بلتستان کو ایک الگ صوبے کے طور پہ بنایا جائے، لیکن وہاں کے مسائل جو ہیں وہ کم نہیں ہو رہے. یہ اس وقت تمام لیڈرشپ وہاں پہ موجود ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو پچھلے 5 سالوں میں وہاں کوئی ڈیولپمنٹ کے والے سے کام نہیں ہوا. اور آج چونکہ اس وقت ووٹ لینے کی باری ہے تو تمام لوگ وہاں موجود ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن سے پہلے کیے گئے وعدے الیکشن کے بعد بھی وفا ہوں گے؟ ظفیر صاحب، بدقسمتی ہے کہ پاکستانی پولیٹکس میں آج کل وعدے اس لیے کیے جاتے ہیں کہ وعدوں وہ ان کو صرف وفا نہ کیا جائے، اور وعدے کر کے پھر بعد میں مکر کے کہتے ہیں یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی. جی ایک تو میں اس چیز سے قطعاً اتفاق نہیں کرتا کہ آپ جھوٹ بول کر اس کو آپ کور اپ کرنے کے لیے آپ کہیں کہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی. آپ نے جیسے کہا کہ کمٹمنٹس انہوں نے کی ہیں کہ گلگت بلتستان کو صوبہ بنائیں گے. آپ مجھے بتائیں انہوں نے ہی، ہم حالانکہ ان کے الائز ہیں، لیکن ہمیں اپنے آپ کو بھی سچ کہنا چاہیے. انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں بھی دینی تھیں، بالکل دین تھی، انہوں نے 50 لاکھ گھر بھی بنا کے 50 دینے لاکھ تھے، گھر بننے انہوں تھے. نے اور بھی بہت سارے کام کرنے تھے. ٹھیک پر ہے، مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں جیسے پروپیگنڈا کی بات کی، مہنگائی دیکھیں ہے، یہ تو فیکٹ ہے نا، مہنگائی اٹس اے فیکٹ. Yes. آپ جی ڈی پی کو دیکھ لیں، جی ڈی پی بد سے بدتر کی طرف جاری ہے. کرنسی کی ہمارے کرنسی کی ویلیو دن بدن گرتی جا رہی ہے، اور بھی بہت سارے ایشوز ہیں. اور مین ایشوز یہ کہ اس مشکل دور میں پرائم منسٹر کو چاہیے کہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر ٹھیک ہے، پارلیمانی انداز سے اخلاقیات کے اندر اب مین ایشوز سے ہٹ جاتے ہیں. اب کل میں دیکھ رہا تھا ایک منسٹر صاحب ہیں جو گلگت میں اسپیچ کر رہے تھے، گندہ پور صاحب، وہ تمام نازیبا اور غیر اخلاقی لینگویج کا وہ استعمال کر رہے تھے. بالکل ایسی اسٹیٹمنٹ سے ہم نہیں دینی چاہیے، سیاستدانوں کو سوٹ بھی نہیں کرتی اور یہ کرنا بھی نہیں چاہیے. لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے، ہمارا ماضی اگر سیاسی پارٹیوں کا دیکھا جائے تو ایسا ہی ہے، اور پرسنل ذاتیات پہ حملے ہوتے رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا، لیکن اس طرف بات نہیں ہوئی. اس پہ مزید بات کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ بیگ صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. اس وقت خاص طور پہ گلگت بلتستان میں چونکہ تمام ہی سیاسی پارٹیوں کی اعلیٰ قیادت وہاں موجود ہے، آپ کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب وہاں پہ بڑی زبردست کیمپین چلا رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ گلگت بلتستان سے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کوئی خوشخبری آئے گی؟ ہیلو جی بیگ صاحب سن سکتے ہیں آپ مجھے؟ بیگ صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی جی آپ مجھے سن سکتے ہیں بیگ صاحب؟ جی ہاں سن سکتا ہوں میں بالکل. بیگ صاحب، گلگت بلتستان میں اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کی اعلیٰ قیادت موجود ہے، اور آپ کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی وہاں موجود ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گلگت بلتستان کے عوام جو ہیں وہ سیاسی طور پہ ہمارے ساتھ ہیں اور ہم سرپرائز کریں گے ان الیکشنز میں. آپ کو لگتا ہے ایسا ہوگا؟ بالکل الیکشن ہوگا اور پیپلز پارٹی کے کافی چانسز ہیں الیکشن جیتنے سے، بیکاز گلگت بلتستان کے لوگوں کا قرض ہے. وہ جانتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ان کو یہ آزادی، یہ حق، یہ زبان، یہ سب کچھ اسٹیٹس دیا تھا. اور آج ان کا بیٹا جو ہے آ کے اور کمپین وہاں پہ کر رہا ہے، اس سے آپ نے یہ دیکھا ہے کہ اتنی ایگریسو کمپین مسلسل 10-15 دن سے کسی اور لیڈر نے نہیں کی. اور انہوں نے نہ صرف ایڈریس کی بلکہ سیپریٹ صوبے کے لیے اعادہ کیا ہے اپنے وعدے کا، اپنی بات کا، جو وہاں کے لوگوں کا ایک ڈریم ہے. اس بار پی ٹی آئی سے جب بات کی گئی ہے کہ جی آپ صوبے کے بارے میں کیا کہتے ہیں، تو ان کا جواب تھا ہونا چاہیے. بھائی آپ کی حکومت ہے، آپ یہ کیوں کہتے ہیں ہونا چاہیے؟ آپ تو بنا کے دیں. ان کو پتہ ہے نا نہیں بنے گا. آپ نے لیجسلیشن کرنے ہیں، آپ نے جو قانونی
कार्रवाई करनी है, आपकी हुकूमत, यू आर इन पावर, होना चाहिए क्या है। तो मैं यही कह रहा हूँ कि वहाँ के लोग बड़े ज़की फ़हीम हैं और उन्होंने उन तमाम पार्टियों की हिस्टोरिक एक एसोसिएशन उनके सामने है जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान वालों के लिए जो उनके कंट्रीब्यूशन हैं और अब जो उनके वादे हैं जिनको वो इंशाल्लाह पावर में आके पाए तक मिल तक पहुँचाएंगे। और उसमें पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं डॉक्टर साहब। अच्छा, दूसरी तरफ ये है कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि अपोजिशन महंगाई के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। महंगाई नहीं है, अपोजिशन प्रोपेगेंडा कर रही है। आप बिजनेसमैन भी हैं, आप एदाद शुमार को समझते भी हैं। आपको नहीं लगता कि सही मानों में इस वक्त बहुत ज़्यादा चाहे अपोजिशन हो या हुकूमत हो, दोनों को महंगाई के हवाले से बात करनी चाहिए? महंगाई बहुत ज़्यादा है। हर मंगल को कैबिनेट की मीटिंग होती है और हर मंगल को वजीर आजम का ये होता है कि मैं महंगाई फैलाने वालों को नहीं छोड़ूंगा, मैं ज़ख़ीरा अंदोज़ों को नहीं छोड़ूंगा, मैं उनके साथ सख्त रवैया और एक्शन लूंगा। लेकिन सालों हो गया है ये चीज़ कभी तो कुछ नहीं हो सकी और महंगाई वही 115 रुपए की शक्कर कम होकर नहीं दे रही, 30 रुपए का नान पहुँच गया। मेडिसिन की कीमतें जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं वो भी बढ़ा दी गई हैं कितने सालों के बाद, उसको रोका हुआ था मुख्तलिफ हुकूमतों ने। ये शेर की बच्ची हुकूमत है PTI, इसने उनको भी बढ़ा दिया। जो 70 रुपए का सिरप था तो 205 रुपए का हो गया है। तो मैं ये कहता हूँ कि इसमें तो कोई राय नहीं है। अफरात ज़र इस वक्त जो है वो 9 से 10% पे पहुँच गई है और IMF वर्ल्ड बैंक की प्रोडक्शन 11% की है, ये 4% होती थी। तो महंगाई बढ़ी है, उसके रीजन इनके सामने हैं। डिमांड सप्लाई को मेंटेन नहीं कर सके, शुगर को एक्सपोर्ट कर दिया, अपनी ज़रूरत थी तो दोबारा इंपोर्ट महंगी कीमतों पे किया जा रहा है, एक्सपोर्ट पे रिबेट दे दिया। यानी ये डॉग मेजर जो करें तो पता नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म को बिल्कुल इन्होंने ठीक है। डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग साहब आप लाइन पे रहिएगा हमारे साथ स्टूडियो में। जनाब मखदूम मोहसिन साहब भी मौजूद हैं, हम उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लेते हैं इस पे। ख़ासतौर पर इत्तेहादियों की अगर हम बात करें, मैं बार बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, MQM भी महंगाई के हवाले से और जो वफाकी हुकूमत के जो फ़ैसले हैं उस पर खुश नज़र नहीं आ रही। अच्छा, ऑप्शन है कोई आपको लगता है कि आप ये ऑप्शन यूज़ करेंगे, शायद इत्तेहाद से बाहर आएंगे? चूँकि आगे 5 साल के बाद, अब 2 साल गुजर गए, 3 साल और रह गए, अपने इलेक्शन में दोबारा जाना है। तो इलेक्शन में तो आपकी अपनी शनाख्त है, चूँकि गो के आप PTI को गैर मशरूत तौर पे सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन महंगाई अपनी जगह बिल्कुल मौजूद है और दूसरी तरफ जो हुकूमत के फ़ैसले हैं वो फ़ैसले भी बर वक्त नज़र नहीं आ रहे हैं, चाहे वो महंगाई का हो या कोई और फ़ैसला हो। देखें, हुकूमत की जो टीम है, स्पेशली फेडरल गवर्नमेंट की जो टीम है, वो काफ़ी इनएक्सपीरियंस्ड है, उनको कोई तजुर्बात नहीं है और मेन थिंग परफॉर्मेंस का बड़ा फुकदान है, जिसकी वजह से हम समझते हैं। देखें, मेन थिंग इज़ दैट अगर हमारे इख्तलाफात फेडरल गवर्नमेंट से हैं या हम उनसे इत्तेफाक नहीं करते, इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि हम PDM में चले जाएंगे या हम उनसे मिल जाएंगे। हाँ, हमारा एक अपना मौक़िफ़ है, लेकिन हमें तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं। ठीक है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उनकी अगर इन्होंने परफॉर्म नहीं किया तो आप माजी के 10 साल में चले जाएं। तो उन्होंने लास्ट टाइम पे PMLN के 5 साल थे, उन्होंने क्या किया है? उससे पहले ये 2 पार्टी सिस्टम चलता आया है, तो ये भी एक डिफरेंस है। हम चाहते हैं कि काम हो, अवाम को रिलीफ मिले, जो अवाम को रिलीफ नहीं मिल पा रहा। आज तक पाकिस्तान में हकीकी लीडरशिप का बहुत बड़ा फुकदान रहा है। ठीक है, इस मुल्क की बदकिस्मती है कि फातिमा जिन्ना को भी गद्दार करार दिया जाता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बदकिस्मती है। इस वक्त गद्दारी के सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं जो कि नहीं देने चाहिए और बदकिस्मती यही है कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना से लेकर आज तकरीबन चाहे वो अपोजिशन हो चाहे वो हुकूमती बेंचेस हों, एक दूसरे को गद्दार और गद्दारी। देखिए, फातिमा जिन्ना साहिबा को वो गद्दार करार दिया जाता है। इस मुल्क में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गद्दार करार दिया जाता है। इस मुल्क में बेनज़ीर भुट्टो को गद्दार करार दिया जाता है। इस मुल्क में अकबर खान बुगटी को गद्दार करार दिया। अगर ये लोग गद्दार थे तो फिर आप मुझे बताएं मुहब्बे वतन कौन थे इस मुल्क के? बिल्कुल बड़ा वैलिड सवाल है। डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, मखदूम मोहसिन साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं या जो बात कर रहे हैं,
ہمیں اس سیاست میں ان چیزوں کو نہیں لے کے آنا چاہیے، غداری کے سرٹیفکیٹ نہیں بانٹنا چاہیے، اور بدقسمتی سے اس وقت یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ اور دوسرا جو لینگویجز یوز ہو رہی ہیں دونوں طرف سے، جلسوں میں آپ نے دیکھا ہوگا علی امین گنڈاپوری صاحب نے جو بات کی، اس طرح کی لینگویج بھی استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ ایتھکس کی کیوں کمی ہے؟ ہمارے سیاستدان یہی سیاستدان ہیں جو فلور پہ جاتے ہیں، بات کرتے ہیں، لیکن جب جلسے جلوسوں میں ہوتے ہیں تو تمام حدیں پار کر جاتے ہیں۔ دیکھیے زفر صاحب، یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بی بی سی سے انٹرویو دیتے ہوئے بڑے واضح کیا ہے کہ پی ایم ڈی کے کچھ رول سیٹ ہوئے تھے، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ نام مفاد کو برا بولیں گے، کسی کے نام دے کے یا کسی کمانڈر کو برا بولیں گے، زیادہ سے زیادہ آپ لفظ اسٹیبلش میں استعمال کر سکتے ہیں۔ جی لیکن مسلم نون کے جو اپنا نواز شریف صاحب ہیں، انہوں نے تو جو کمانڈروں کے نام لے لے کے، ہمارے افواج سے جو سالار ہیں ان کے نام لے کے، یہ اپنا آئی ایس آئی کی جو چیز ہے ان کے نام لے لے کے جب باتیں کی ہیں، تو ہم نے بھٹو صاحب سے یہ اپنا بلاول بھٹو نے کہا کہ وہ اس سے شاک ہوئے ہیں، انہیں امید نہیں تھی۔ دیکھیے آپ کا جب آپ ایک موومنٹ چلاتے ہیں پوزیشن، کمبائنڈ پوزیشن بن کے، تو اس کا ایک کامن ایجنڈا ہوتا ہے۔ آپ کے دل میں نفرتیں ہوں، آپ کے دل میں غصہ ہو، آپ اس کو اس پلیٹ فارم سے اس کا اظہار نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کا اثر کب پہ آتا ہے؟ جو بھی سیاسی جماعتیں 10-12 وہاں پہ پلیٹ فارم کے ساتھ ہیں، جی تو یہ یقیناً، اور بزنس کمیونٹی نے پریس کلب میں، ابھی میں نے اس میں موجود تھا، ہم نے کیٹیگوریکلی ان اسٹیٹمنٹ کو اور یہ ایسی تنقید اور نام لے کے جو برا بھلا کہا ہے، ہم نے کہا ہے کہ یہ ہم کنڈیم کرتے ہیں، یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ ہمارے پاکستان اور ہمارے کمانڈر جو ہیں ہماری عزت ہے، ہمارا مان ہے۔ اور دوسری چیز جو یہاں پہ دیکھنے میں آئی، وہ بلاول صاحب کا ایک بچوٹ کردار آیا ہے۔ انہوں نے تقرری کری ہے، اس سے کووڈ پہ بات کی، اس سے سی ٹیکس پہ بات کی، افراد زر پہ بات کی، بے روزگاری پہ بات کی، مہنگائی پہ بات کی۔ آپ نے دیکھا کہ یہ باتیں ہیں جو ایشوز ہیں، اور یہ باتیں ہیں اس میں جس کوئی پر شک نہیں، بلاول بھٹو ہندوستان صاحب میں میچور ہے۔ نظر آئے، ان کی جو الیکشن کیمپین ہے جی بی کے حوالے سے اس پہ بھی بڑا انہوں نے بھرپور کیمپین چلائی۔ گزشتہ الیکشنز میں جب وہ کشمیر میں تھے وہاں پہ بھی ان کی کیمپین بہت اچھی تھی۔ اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کے رزلٹس کیا آئیں گے، اور دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت ممکن ہے کہ جی بی کے جو الیکشن ہیں ان کے نتائج پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں آئیں، اور اگر جی بی کے جو الیکشنز، لیکن میں آپ جی کو جی ایک بات بتلاؤں جی کہ جی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بزنس مینوں سے میٹنگ کرنی تھی ہمارے گھر پہ، جی اور انہوں نے آنا تو پھر دوبارہ گلگت بلتستان جانا، لیکن انہوں نے منع کر دیا، اور وہ تھرو آؤٹ، خیر ناصر علی شاہ صاحب ان کے پاس تو وہ تھرو آؤٹ جو ہے گلگت بلتستان میں کمپین چلا رہے ہیں، لوگوں سے مل رہے ہیں، اور وہ جو ان کا کنٹریبیوشن ہے ماضی کا، وہ انہیں احساس دلا رہے ہیں کہ جو گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی نے انیشیٹو لیا تھا، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس بار آپ دیکھیں گے کہ رزلٹ بہت مختلف ہوگا۔ پیپلز پارٹی کو جو قرض ہے گلگت بلتستان کے لوگوں پہ، تو انشاءاللہ وہ ضرور اتارنے کی کوشش کریں گے، اور ہمارا یہ اعادہ ہے، ریپلیسمنٹ ہے کہ ہم گلگت بلتستان کے صوبے کے حامی ہیں، اور انشاءاللہ ہم کو پاور ملی تو ہم صوبے کو بنائیں گے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا۔ جی بی کے الیکشن بتائیں گے کہ رزلٹس کے یہ جی بی میں کون حکومت بنانے میں کامیاب ہوگا؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی اس دفعہ یہ الیکشن جیت جائے گی، اور یہ الیکشن اگر جیت گئی تو اس کا صاف مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو این آر او مل چکا ہے، اور یہ این آر او جو عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا۔ دوسری طرف پی ڈی ایم اتحاد ہے، اور اتحاد میں جو دراڑیں پڑ رہی ہیں، جو ہمارے سیاسی پنڈت ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ ڈیل ہو چکی ہے۔ جی بی کے الیکشن کے نتائج اور جی بی میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کو مارجن ملے گا یا مل رہا ہے، وہ اسی ڈیل کا نتیجہ ہے۔ اس پہ مزید بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک کمرشل بریک۔